काला कपड़ा पहनेंगे, गम गम मातम मातम। अरे मेरे दोस्तों, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता। सही मैं कहता हूं, अल्लाह की कसम, आप भी फैसला करो, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसलिए कि मातम तो मुर्दों पर किया जाता है। अरे मातम मुर्दों पर किया जाता है, ताजिया मुर्दों पर निकाला जाता है। जिन लोगों का यह अकीदा है कि हुसैन मुर्दा है, वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करते। हमारा अकीदा है हुसैन जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेंगे, और जिंदों पर मातम नहीं हुआ करता मेरे दोस्तों। नारे तकबीर। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं फिर से कारी अहमद अली साहब का एक बहुत ही बेहतरीन बयान लेकर के हाजिर हुआ हूँ। इस बयान का उन्वान है 10 मुहर्रम के दिन क्या हुआ था। तो चलिए मिल करके इस बयान को ध्यान तवज्जो के साथ सुनते हैं। बस आपसे गुजारिश है कि इस बयान को मुकम्मल सुने ताकि आपको पूरी मालूमात हो। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये मुहर्रम का जो महीना है, सब कह दो बहुत मुबारक महीना है। भाई कहो मुहर्रम का महीना बहुत मुबारक महीना। और एक बात आपको बताऊं, बहुत से लोगों की नजर नहीं, कुरान करीम में 10वें पारे में अल्लाह ताला ने इतनी अजीब बात फरमाई। कुरान करीम में कौन सा पारा? नंबर 10। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, ये जो 12 महीने हैं ना, मुहर्रम है, सफर है, रबीउल अव्वल है, रबीउल आखिर, ये जितने 12 महीने हैं, हम समझते हैं कि ये 12 महीने कब शुरू हुए। भाई ये किसने शुरू किए? अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को भी पैदा किया। ये अल्लाह तबारक व ताला फरमाते पारा नंबर 10 में कि जिस वक्त मैंने 7 आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने 7 जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने ये 12 महीने भी तय किए। और अल्लाह फरमाते उसी वक्त मैंने मुहर्रम को इज्जत वाला महीना बना दिया था। इससे लोग अगर ये कहे कि मुहर्रम का महीना इज्जत वाला बना हजरत आदम की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना मुकर्रम बना हजरत हुसैन की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना काबिल एहतराम हुआ हजरत अली की वजह से, ना। अल्लाह फरमाते 10वें पारे में, जब मैंने आसमानों को पैदा किया, जब जमीनों को पैदा किया, अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को तकसीम किया और उसी वक्त मैंने मुहर्रम के महीने को इज्जत वाला महीना बना दिया था। कौन से पारे में? मैं आपको आयत करीमा पढ़कर बताता हूं ताकि उलमा किराम तो जानते ही है माशाअल्लाह, आप लोग को भी पता चले कि अल्लाह तबारक व ताला ने मुहर्रम का महीना कब मुहतरम बनाया। अल्लाह ताला मुहर्रम के महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, पारा नंबर 10, अगर आपको याद हो मेरे साथ में पढ़ो, कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह फरमाते, इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाह 12 शहरा। अल्लाह फरमाते मैंने 12 महीने तय किए। कहो अल्लाह फरमाते मैंने कितने महीने? फी किताबिल्लाह। अल्लाह फरमाते ये 12 महीने मैंने अपनी किताब में तय किए। यौम खलक़स समावाति वल अर्द। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा फरमाया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीने पैदा किए। मिनहा अर्बाअतुन हुरुम। अल्लाह फरमाते 12 महीनों में 4 महीनों को मैंने एहतराम वाला बनाया, उसमें मैंने मुहर्रम को भी कदर वाला बनाया। मेरे दोस्तों, मुहर्रम का महीना कहो खुशी का महीना, साथ में कहो मुहर्रम का महीना खुशी का महीना, इज्जत वाला महीना, शराफत वाला महीना, अजमत वाला महीना, मनाकबत वाला महीना। और अल्लाह जिसको इज्जत वाला बनाए उस महीने को कोई जलील नहीं कर सकता। अब मेरे दोस्तों आ जाओ कि मुहर्रम का महीना इतना प्यारा, ये तो अल्लाह ने कहा। अब हमारे नबी से पूछो आप क्या फरमाते मुहर्रम के बारे में। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि मुहर्रम के बारे में आप क्या फरमाते। रिवायत सुनना, हमारे नबी ने क्या फरमाया। आन उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु साथ में क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकरिमु अश-शहरल मुहर्रम मन अकरमल मुहर्रम अकरमहुल्लाहु बिल जन्नह व नजाहु मिनन नार। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, मुहर्रम के महीने की इज्जत करो। जो मुहर्रम के महीने की कदर करेगा अल्लाह उसको जन्नत नसीब करेगा, अल्लाह उसको जहन्नम से आजाद करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मुहर्रम के महीने की कदर कौन कौन तैयार है मुहर्रम महीने की कदर करने? सब करेंगे इंशाअल्लाह। अभी तो माशाअल्लाह हाथ उठे, लेकिन जब मैं बताऊंगा फिर नहीं उठेंगे। वैसे मुहर्रम महीने की कदर करेंगे इंशाअल्लाह, और जो कदर करेगा अल्लाह उसको जन्नत नसीब करेगा, अल्लाह उसको जहन्नम से पनाह देगा। अब मेरे दोस्तों आप उंगली पर गिनते जाओ मुहर्रम में पेश आने वाले वाकयात बहुत है मेरे दोस्तों। अगर मैं गिनाता जाऊंगा 40 के ऊपर वाकयात है। मुहर्रम में पेश आने वाले वाकयात बहुत है, कुछ आज कुछ बाकी 24 जनवरी को इंशाअल्लाह। ठीक है ना भाई? हाँ, हम सुनते जाएंगे मुहर्रम में कौन कौन सा वाकया पेश आया और उसमें क्या हुआ, और फैसला करेंगे कि खुशी का महीना है कि गम का महीना। अगर गम का महीना है, अगर फैसला हो जाएगा गम का महीना, तो मैं और आप मिलकर मातम करेंगे।
اور اگر فیصلہ ہو جائے گا کہ خوشی کا مہینہ ہے تو میں اور آپ مل کر خوشی منائیں گے. لیکن محرم کا مہینہ بہت محترم مہینہ, اللہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو انگلیوں پر گنتے جاؤ. آپ کو معلوم ہوگا ایک اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام, میں ذرا جلدی جلدی بتاؤں گا, آپ انگلی پر گنتے جانا. پہلا واقعہ, حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے. کہو بے شک. حضرت آدم علیہ السلام کہاں تھے؟ جنت میں تھے. اور آپ کی بیوی اور ہماری ماں حضرت حوا علیہ السلام وہ بھی جنت میں تھی. لیکن میرے دوستو بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تھا آدم جنت میں رہو. اللہ نے حوا کو بھی کہا تھا جنت میں رہو, اور کھاؤ پیو کوئی روک تھام نہیں, اور گھومو پھرو کوئی روکنے والا نہیں, بس ایک درخت کے قریب مت جانا, ایک درخت کے قریب مت جانا. اللہ نے فرمایا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. اللہ نے فرمایا آدم حوا جنت میں رہو, کھاتے بھی رہو, پیتے بھی رہو, گھومتے بھی رہو. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ, ایک درخت کے قریب نہ جانا. لیکن حضرت آدم بھی درخت کے قریب گئے, حضرت حوا بھی درخت کے قریب گئی. اللہ نے جس سے منع کیا وہ دانا کھا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو زمین پر بھیجا, اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو زمین پر. یہ واقعہ تو معلوم ہے. حضرت آدم بھی زمین پر, کہو حضرت آدم بھی زمین پر, حضرت حوا بھی زمین پر. اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ. اللہ نے فرمایا آدم بھی زمین پر, حوا بھی زمین پر. میرے دوستو حضرت آدم سے ایک چوک ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ کیا چوک ہو گئی؟ منع کیا تھا درخت کے قریب مت جانا, گئے بھی اور دانا کھا بھی. ایک چوک ہو گئی. حضرت آدم زمین پر آ کے روئے, ایک چوک ہو گئی. ارے میرے پیاروں کہو کتنی چوک ہو گئی؟ ایک چوک ہو گئی. لیکن حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں لکھا زمین پہ آ کے اتنا روئے, اتنا روئے, اتنا روئے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے فبکا آدم 300 سنین. حضرت آدم 300 سال تک روتے رہے. کتنے سال؟ 300 سال تک روتے رہے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے. میرے دوستو ابن قیم نے اتنی پیاری بات لکھی, کتنے سال ہو گئے اور غلطی کتنی ہوئی تھی؟ ایک غلطی ہوئی, ایک چوک ہو گئی تھی. حضرت آدم علیہ السلام 300 ایئرز روتے رہے. ایک رات اللہ تعالیٰ نے دل میں بات ڈالی, ایسی عجیب بات ڈالی. حضرت آدم علیہ السلام رات کا وقت ہے, سناٹا چھایا ہوا, 300 سال روتے روتے گزر گئے. کہا اللہ, اے اللہ 300 سال گزر گئے, تو نے اب تک میری توبہ قبول نہیں کی. اے اللہ تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے, تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے. اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی, آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا, اس محمد کا نام لیا, اس احمد کا نام لیا کہ جو بھی نام لیتا ہے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا. کون؟ کہہ دو نا, محمد ہے. اللہ نے فرمایا تم نے اس محمد کا نام لیا, یہ نام کوئی بھی لے لیتا ان کے صدقے میں گناہوں کو معاف کر دیتا. اب سننا, اللہ نے فرمایا آدم 300 سال روئے, میرے آخری پیغمبر کا واسطہ دیا, جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا. اللہ فرماتے جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا, اور ایک دعا دیتا ہوں. اللہ کہہ رہے ایک دعا دیتا ہوں آدم تم بھی پڑھتے رہنا, آخری نبی کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھتے رہے, پڑھتے جائیں گے میں گناہ کو معاف کرتا جاؤں گا. اللہ نے ایک دعا دی, کن کو؟ اور کیا کہا تم بھی پڑھنا, اور آنے والا جو آخری نبی اس کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھے, اللہ گناہوں کو معاف کرتا جائے گا. وہ دعا سیکھنا ہے, قرآن میں ہے, پارہ نمبر 8. بھائی وہ قرآن میں ہے, پارہ نمبر, اگر یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو. اللہ بھی سب کے گناہوں کو معاف کرے گا, اس لیے کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ آدم پڑھے, آدم کے گناہ معاف, آخری نبی کے امتی پڑھے, ان کے گناہ بھی معاف. کون سی دعا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. حضرت آدم علیہ السلام نے دعا مانگی, حضرت حوا نے دعا مانگی, اے اللہ ہم سے گناہ ہو گیا, اگر تو معاف نہ کرے گا, اگر تو رحم نہ کرے گا, ہم سے بڑھ کر کوئی گھاٹا اٹھانے والا نہیں ہوگا. میرے احمد آباد کے بھائیوں کان کھول کر سنو, حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی, حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی. اللہ کو اتنا پیار آیا, اللہ نے فرمایا آدم تو نے آخری نبی کا صدقہ مجھ کو دیا, میں نے تجھ کو دعا دی, میں نے تیری دعا بھی قبول کر لی, تیری توبہ بھی قبول کر لی, اور میں نے تیرے نبی ہونے کا فیصلہ بھی کر لیا. اللہ فرماتے آدم میں نے توبہ قبول کی, میں نے نبی ہونے کا فیصلہ کیا. میرے دوستو علماء فرماتے یہ محرم کا مہینہ تھا. ساتھ میں کہو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی کون سے مہینے میں, اور حضرت آدم کو نبوت ملی کون سے مہینے میں؟ یہ تو پہلا واقعہ ہو گیا. میں نے کہا نا ایسے 40-45 واقعات تھے, اور 40-45 واقعات کو آپ زیادہ مت سمجھنا. ایک حدیث سے پاک کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محرم کا مہینہ اتنا مبارک مہینہ, اس مہینے میں اللہ نے 2000
पैगंबरों को नबूवत दी है। इस महीने में अल्लाह ने 2000 पैगंबरों को नबूवत दी और इसी महीने में अल्लाह ने 2000 पैगंबरों की तौबा को कबूल भी किया है। मैंने तो सिर्फ आपको पहला वाकया बताया कि इनका हजरत है, और सुनोगे ना भाई, उंगली पर गिनते जाओ। मेरे दोस्तों एक और वाकया, बड़ा अजीब वाकया। मेरे दोस्तों आपने एक नबी का नाम सुना, हजरत नूह। अरे कहो सुना नहीं सुना, साथ में कहो हजरत नूह हजरत नूह अलैहिस्सलाम। अब मेरे दोस्तों अल्लाह का ऐसा लाडला नबी, अल्लाह का ऐसा राज दुलारा नबी जिसने 950 साल दुनिया में दावत और तबलीग का काम किया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अकेले कितना दावत और तबलीग का काम किया? 900। अल्लाह ने फरमाया वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमी फलबिथ फ़ीहिम अल्फ़ सनतिन इल्ला 50 आमा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल दावत और तबलीग का काम किया। लेकिन सुनना मेरे दोस्तों, एक वक्त वो आया हजरत नूह को बहुत मारा जाता था। और मेरे प्यारों, मेरे लिए बोलना बहुत आसान है, आपके लिए सुनना बहुत आसान है। एक हदीस पाक में लिखा हजरत नूह को कैसे मारा जाता। जैसे मेरे दोस्तों चावल को कैसे हम बोरी में बंद करते हैं या गेहूं को कैसे हम बोरी में बंद करते हैं, अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह लिखते कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ऐसे बड़ी बड़ी बोरी लाई जाती थी। हजरत नूह को बोरी में लपेट दिया जाता, दोनों तरफ से गांठ मारी जाती थी। उसके बाद एक आदमी लात मारता था तो दूसरे के पास हजरत नूह अलैहिस्सलाम लुढ़कते लुढ़कते चले जाते, तो दूसरा आदमी लात मारता। इस तरीके से 10 माइल तक हजरत नूह को लात मारी जाती। 10 माइल। मेरे दोस्तों आखिरी आदमी कहां खड़ा होगा, पहला आदमी कहां खड़ा होगा, और आखिरी वाले के सामने गढ़ा होता था, वो जोर से लात मारता था। हजरत नूह पूरे गड्ढे में गिरते थे तो वो आकर कहता था गड्ढे में गिर गए और हमको नूह से नजात मिल गई। यहां नूह गड्ढे में गिरते थे, यहां अल्लाह जिब्राइल को भेजते थे कि जिब्राइल जाओ मेरे नूह के दोनों तरफ जो गांठ बंदी है उससे खोलो और मेरे नूह को उठाओ, उनके जख्म को साफ करो और उनको कहो मैं राजी नहीं होऊंगा जब तक तुम फिर दावत का काम नहीं करोगे। मेरे दोस्तों 950 साल तक हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने ऐसे दावत का काम किया। मेरे दोस्तों जब 950 साल हो गए, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अल्लाह को कहा अल्लाह मैं हार गया, मैं थक गया। भाई आदमी थकेगा कि नहीं थकेगा? कितने साल हो गए? हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बी अन्नी मगलूब, रब्बी अन्नी मगलूब, रब्बी अन्नी मगलूब फंतसिर। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मैं हार गया, मैं थक गया, अब तू इंतकाम ले ले। अल्लाह ने कहा अच्छा मैं इंतकाम लूं। अल्लाह ने कहा ए नूह इंतजार करो, अब आसमान से पानी बरसेगा, जमीन से पानी आएगा, पहाड़ों से पानी आएगा, वादियों से पानी आएगा, समंदरों से पानी आएगा, दरियाओं से पानी आएगा, यहां तक के इनके घर के बर्तनों में पानी आएगा। जो तेरा मानने वाला होगा वो कश्ती में बैठेगा, वो बचेगा, और जो तेरा मानने वाला नहीं होगा अल्लाह कहते वो जालिम को मैं बर्बाद कर दूंगा। इसीलिए मैं कहता हूं अल्लाह के दरबार में देर तो है लेकिन अंधेर। इसलिए हर जालिम को सोचना चाहिए जब ऊपर वाले की लाठी चलेगी तो कहीं का नहीं रहेगा। भाई हर जालिम को सोचना चाहिए ऊपर वाले की जब लाठी चलेगी तो कहीं का नहीं रहेगा। अल्लाह के दरबार में देर हो सकती, अंधेर नहीं हो सकता। अब वो आसमान से पानी और जमीन से पानी, वो तूफान आया और ये अज़ाब किसका था? और हजरत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती में बैठ गए। भाई कहो हजरत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती में बैठ गया। मेरे प्यारे दोस्तों वो कश्ती भी कैसी प्यारी थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम बैठे और दुआ पड़ी बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम व हिय तजरी बिहिम फी मौजिन कल जिबाल। वो कश्ती हजरत नूह अलैहिस्सलाम को लेकर चलती गई 7 दिन और 7 रात तक। कितने दिन तक? 7 दिन और 7 रात तक वो कश्ती दरियाओं में, समंदरों में, पानी में हिचकोले लेती गई और चलती गई। यहां तक कि हदीस पाक में लिखा उस कश्ती में हजरत नूह भी थे और नूह के मानने वाले भी थे। वो कश्ती पानी के तूफान में मक्का पहुंची और उस कश्ती ने काबे का तवाफ भी कर लिया। उस कश्ती ने काबे का तवाफ भी किया। उसके बाद में फिर वो कश्ती 7 दिन और 7 रात हर तरफ के पानी में चलती रही। खुदा जालिमों को डुबाता रहा, कश्ती को चलाता रहा, यहां तक एक पहाड़ पर वो कश्ती पहुंची जिसको कुरान करीम ने कहा वस्तवत अलल जूदी वकील बुअदल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन। 7 दिन और 7 रात के बाद वो कश्ती किनारे पर आ गई। कहो 7 दिन और 7 रात के बाद वो कश्ती किनारे पर आ गई। हजरत नूह भी बच गए, हजरत नूह के मानने वाले भी बच गए और साले जालिमीन बर्बाद हो गए। मेरे प्यारे दोस्तों हमारे आका ने फरमाया जिस महीने में नूह की कश्ती किनारे पर लगी वो महीना मुहर्रम का महीना था। कौन सा महीना था? तो हजरत आदम की तौबा कबूल हुई, हजरत आदम को नबूवत मिली और हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी। चलो एक और वाकया बता दूं, फिर हम हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान पर आएंगे कि और भी सुनेंगे वाकयात। मैं पूछने भूल गया कितने घंटे देने वाले? बोले अभी कुछ नहीं बोलेंगे, मालूम है कुछ ना कुछ अभी इधर उधर की सुनाएगा। मतलब कफ्फारा पूरी रात का है।
बीवी बर्दाश्त करेगी आपकी? वो भी आई हुई है तब तो ठीक है, नहीं आई हुई तो वो कहते हैं ना, एक बीवी ने एक मरतबा शोहर को कहा भाई किसी पे फिट हो तो ले लो वरना वापस कर देना, हम लोग तो सब कबूल कर लें। बोली हबीब माशाल्लाह ऐसा ज़बरदस्त पठान है, सब सीने पर कबूल कर लेता। वो एक बीवी थी ना, एक बीवी अपने शोहर को कहती मैं तुम्हारी बहुत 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 इज्जत करती हूँ, बहुत तुम्हारी। शोहर ने क्या कहा मैं ऊपर कुर्सी पर बैठूँ, तू कहाँ बैठे? कहा मैं यहाँ ज़मीन पे बैठ जाऊँ। तो शोहर ने कहा कि मैं अगर पलंग पर बैठूँ तो कहा कि मैं ज़मीन पे बैठ जाऊँ। कहा मैं कुर्सी पर बैठूँ तो बीवी ने कहा मैं ज़मीन पर बैठ जाऊँ। तो शोहर ने कहा अच्छा मैं ज़मीन पर बैठ जाऊँ तो तू कहाँ बैठे? तो कहा मैं तो फिर खड्डा खोदूँ और उसमें बैठ जाऊँ। तो बीवी इतना एहतराम करती, कहा तू अगर ज़मीन पर बैठे तो मैं खड्डा खोदूँ और उसमें बैठ जाऊँ। तो शोहर ने कहा अगर मैं खड्डा खोदूँ और उसमें बैठूँ तो तू कहाँ बैठे? कहा फिर बैठूँ नहीं, तेरे ऊपर मिट्टी डाल दूँ। अहमदाबादी तवा खाई हुई औरत होगी। कितने वाक्य हो गए? सब सुन रहे हो ना भाई? साथ में कहो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई कौन से महीने में? हजरत आदम को नबूवत मिली कौन से महीने में? हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी तो कौन से महीने में? मेरे प्यारे दोस्तों, एक अल्लाह के नबी जिनका नाम है हजरत यूनुस, कहो क्या नाम है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। ये समंदर में है, अल्लाह तबारक व तआला ने इनको कश्ती से निकाला और अल्लाह ने इनको समंदर में रखा और एक मछली ने इनको पेट में निगल लिया। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कुरान में लिखा, भाई मेरे घर की बात नहीं, 17वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कश्ती में थे, अल्लाह ने कश्ती से बाहर निकाला, समंदर में रखा और फिर समंदर में एक मछली आई और उस मछली ने हजरत यूनुस को पेट में रखा और 40 दिन और 40 रात हजरत यूनुस मछली के पेट में रहे। मेरे दोस्तों बताओ मछली के पेट में कैसा अजीब अजीब लगता होगा, इसलिए कि अंदर भी सन्नाटा, बाहर भी समंदर का सन्नाटा और मेरे दोस्तों बाहर रेगिस्तान का सन्नाटा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में तड़प रहे, 40 दिन और 40 रात मछली के पेट में तड़प रहे। मेरे दोस्तों हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब 40 दिन गुजर गए, 40 रातें गुजर गई, कहा अल्लाह, ए अल्लाह, ये मछली के पेट में मुझे अजीब अजीब लगता। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, एक दुआ देता हूं, वो पढ़ ले, मछली के पेट से बाहर भी निकालूंगा, तेरी तौबा भी कबूल करूंगा और तुझे अपना नबी बना लूंगा। एक दुआ देता हूं, वो दुआ पढ़ ले। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने वो दुआ पढ़ी, इतनी प्यारी दुआ। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ पढ़ी, मछली के पेट से निकल गए। अल्लाह ने कहा किनारे पर आ जा, किनारे पर आ गए। अल्लाह ने कहा दुआ कर, दुआ की, अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली। अल्लाह ने हजरत यूनुस को नबी बनाया। इतनी प्यारी दुआ कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा इतनी अच्छी दुआ कि मैं मुसीबत से निकल गया, मेरी तौबा कबूल हो गई, मैं नबी बन गया। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, यही दुआ मैं मेरे आखिरी नबी को भी देने वाला हूं और उनके उम्मतियों को भी देने वाला हूं और कहने वाला हूं कि जैसे यूनुस ने पढ़ा मुसीबत से नजात मिल गई, ए नबी का आखिरी उम्मती तू भी पढ़ ले, अल्लाह तुझको भी मुसीबतों से नजात अता करेगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। और वो दुआ कहां पर है? पारा नंबर 17। भाई पारा नंबर 17 याद रहेगी दुआ इंशाअल्लाह। इसलिए कि मेरे दोस्तों हजरत यूनुस पढ़े तो मछली के पेट से बाहर, हजरत यूनुस पढ़े तो तौबा कबूल, हजरत यूनुस पढ़े तो नबूवत मिल गई और अल्लाह ने कहा यूनुस सिर्फ तू नहीं, मेरा आखिरी नबी के जितने उम्मती वो ये दुआ पढ़ेंगे, मैं उनकी मुसीबतों भी दूर करूंगा। मेरे दोस्तों कौन सी दुआ आपको याद होगी? मेरे साथ में पढ़ो। ये हजरत यूनुस ने मछली के पेट में पढ़ी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हजरत यूनुस ये दुआ पढ़ते गए, अल्लाह मछली के पेट से निकालता गया, अल्लाह आपकी तौबा कबूल करता गया, अल्लाह आपको नबूवत देता गया। मेरे दोस्तों हमारे नबी ने फरमाया हजरत यूनुस को ये सारे कमाल मिले, सब बोलो ना साथ में, कमाल मिले मुहर्रम के महीने में। कितने वाक़ई हो गए? 3 हो गए भाई, 2 मत बोलो ना। हजरत आदम की तौबा कबूल हुई मुहर्रम में, हजरत आदम को नबूवत मिली मुहर्रम में, हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी मुहर्रम में, हजरत यूनुस मछली के पेट से निकले मुहर्रम में। मेरे दोस्तों एक और नबी जिनका जिक्र कुरान करीम में पारा नंबर 12 में शुरू होता, हजरत यूसुफ। कौन हजरत? और ये तो बहुत से लोगों ने तफसीर सुनी होगी, 12वें पारे में सूरह यूसुफ शुरू होती, 13वें पारे में खत्म होती। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएं में डाला। अरे डाला कि नहीं डाला? अरे कहो ना, वो तो डाल के चले गए भाई, तो सारे भाई मारे जलन और मारे हसद के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालकर चले गए और समझे कि कुएं में रहेगा, खत्म हो जाएगा। अल्लाह ने आसमान पर एक अजीब फैसला किया, एक काफिला आता है, वो अपनी डोल कुएं में डालता है तो डोल में पानी नहीं बल्कि डोल में कौन निकलते हैं? हजरत यूसुफ निकलते। वो काफिला वाले कहते क़ाल या बुशरा हादा गुलाम। हजरत यूसुफ कुएं से निकले। मेरे दोस्तों जरा सुनना, हजरत यूसुफ कुएं से निकल गए, उसके बाद मंजिलों की मंजिलें तय करते गए। पूरे सूरह यूसुफ की तफसीर
پڑھتے جاؤ, عجیب عجیب حالات سے گزرتے گئے, گزرتے گزرتے آخر میں اللہ نے حضرت یوسف کو مصر کا بادشاہ بنا دیا. میرے پیارے دوستو, ہمارے نبی نے فرمایا حضرت یوسف کنویں سے نکلے وہ بھی محرم کا مہینہ تھا, اور مصر کے بادشاہ بنے وہ بھی محرم کا مہینہ تھا. کنویں سے نکلنے والا مہینہ بھی محرم خوشی کا مہینہ, اور مصر کا بادشاہ بنے وہ بھی محرم کا مہینہ. اور ان کے ابا حضرت یعقوب کی بینائی چلی گئی, بینائی ملی, آپ نابینا ہو گئے تھے, بینائی ملی وہ بھی محرم کے مہینے میں. بھائیوں کی توبہ قبول ہوئی محرم کے مہینے میں, یعقوب کو بینائی ملی محرم کے مہینے میں, یوسف کنویں سے نکلے محرم کے مہینے میں, مصر کے بادشاہ بنے محرم کے مہینے میں. کتنے واقعے ہو گئے؟ چلو میرے دوستو, اب باقی بعد میں ایک اور واقعہ بتا دوں, دل چاہتا ہے بتا دوں. جیسے کہ جب آپ نے یہ سب سنا کہ محرم کے مہینے میں اتنا سب کچھ ہوا, اور ابھی تو بہت باقی ہے انشاءاللہ. 24 جنوری کو انشاءاللہ, ابھی تو صرف اتنا. ایک مرتبہ میرا ساتھ دے دو تاکہ کڑی کو کڑی سے جوڑ دے. ساتھ میں کہو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی کون سے مہینے میں؟ محرم. ساتھ میں کہتے جاؤ محرم. حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی, حضرت آدم کو نبوت ملی, حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کنارے لگی, حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکلے, حضرت یونس کی توبہ قبول ہوئی, حضرت یونس کو نبی بنایا گیا محرم کے مہینے, حضرت یوسف کو کنویں سے نکالا محرم کا مہینہ, حضرت یوسف کو مصر کا بادشاہ بنایا محرم کا مہینہ, حضرت یوسف کا ابا حضرت یعقوب کی بینائی لوٹے گئی محرم کا مہینہ, اور بھائیوں کی توبہ قبول ہو گئی تو محرم کا مہینہ. ایک اور واقعہ محرم کے مہینے میں پیش آیا, سب ساتھ میں کہہ دو سبحان اللہ. اور ابھی آپ کی ضرورت پڑے گی اس واقعے میں, اس لیے کہ اب جو واقعہ بتاتا ہوں یہ محرم کا سب سے اونچا واقعہ, اس واقعے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. کہہ دو سبحان اللہ. اس واقعے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. فجر کی نماز کے بعد کا وقت ہے, مدینے پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فجر کی نماز ہو گئی, صحابہ ذکر میں مشغول ہو گئے, کچھ صحابہ جانے لگے. ایک صحابی آگے بڑھے جن کا نام ہے حضرت حذیفہ. کیا نام ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آئے اور کہا اللہ کے رسول, آج تو آپ کے چہرے پر کچھ عجیب نور نظر آتا ہے, کچھ عجیب خوشی نظر آتی ہے, کچھ عجیب چمک اور دمک نظر آتی ہے. حضرت حذیفہ نے فرمایا بی ابی انت و امی یا رسول اللہ ما یضحکک, میرے ماں باپ آپ پر قربان, اے میرے نبی کس چیز نے آپ کو خوش کر دیا, کس چیز نے آپ کے چہرے کے نور کو بڑھا دیا, کس چیز نے آپ کے چہرے میں چمک دمک پیدا کی؟ حضرت حذیفہ فرماتے فجر کے بعد کا وقت تھا. کون سا وقت تھا؟ سننا حضرت حذیفہ کی بات بھائی, نعرہ ضرور. حضرت حذیفہ فرماتے فجر کے بعد کا وقت تھا, لیکن اچانک میں نے نبی کے چہرے پر وہ نور, وہ چمک اور دمک کو دیکھا کہ میں اپنی زبان سے بول پڑا, میرے نبی فجر کے بعد کا وقت ہے لیکن آپ کا چہرہ تو 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, محمد کا دامن. فجر کے بعد کا وقت ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا آپ کے چہرے پر اتنی چمک. اور میرے دوستو اب سننا, ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ آج تو میں جتنا بھی خوش ہو جاؤں کوئی تعجب کی بات نہیں. کہو سبحان اللہ. نبی فرماتے حذیفہ آج تو میں بہت خوش, بہت خوش, بہت خوش. میرے دوستو ہمارے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا خوشی کی وجہ تو کوئی ہوگی, اس لیے کہ آج آپ کے چہرے پر خوشی بہت نظر آتی. ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ کون سا مہینہ, یہ مہینہ کون سا؟ حضرت حذیفہ نے کہا محرم. کہا کون سی تاریخ؟ کہا کہ 10ویں عاشورے کا دن. ہمارے نبی نے فرمایا ہاں آج عاشورے کا دن ہے, 10ویں محرم ہے, محرم کا مہینہ ہے, اور جو رات گئی وہ عاشورے کی رات گئی. حذیفہ تجھے نہیں معلوم اس عاشورے کی رات میں اللہ نے مجھ کو بڑے بڑے 3 انعامات دیے. عاشورے کی رات میں اللہ نے مجھ کو بڑے بڑے, سب بولو بھائی, بڑے بڑے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا میرے ماں باپ آپ پر قربان, اگر آپ مجھے بتا دیں عاشورے کی رات میں اللہ نے آپ کو بڑے بڑے کون سے 3 انعامات دیے؟ ہمارے نبی نے فرمایا حذیفہ سب سے پہلا انعام اللہ نے آج کی رات میں فیصلہ میرے معصوم ہونے کا کر دیا. سبحان اللہ کہو بھائی. معصوم سمجھتے ہو؟ معصوم اس کو کہتے ہیں جس سے چھوٹا گناہ بھی نہ ہو. تو جب نبی سے چھوٹا گناہ نہیں ہوتا ہوگا تو بڑے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہمارے آقا نے فرمایا اللہ نے آج رات میرے معصوم ہونے کا فیصلہ فرمایا. اللہ نے فرمایا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر. ہمارے نبی نے فرمایا یہ پہلی نعمت اللہ نے مجھ کو دی, اللہ نے مجھ کو معصوم بنایا. دوسری نعمت حضرت حذیفہ نے پوچھا کون سی نعمت؟ ہمارے نبی نے فرمایا آج رات اللہ نے مجھ کو بتایا کہ اے نبی تیرے امتیوں کو میں جنت دینے والا, دعا کرو اللہ قبول فرمائے.
नारे तकबीर, नारे तकबीर। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया मेरे प्यारे नबी, मुहर्रम के महीने में आशूरे की रात में अल्लाह ने फरमाया मेरे प्यारे नबी तेरे उम्मतियों को मैं जन्नत देने वाला। हमारे नबी ने रातों रात अल्लाह को पूछा मेरे उम्मती को जन्नत देगा अल्लाह, तू मुझको क्या देगा? अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब मैं तुझे जन्नत नहीं दूंगा, जन्नत तो तेरे उम्मतियों को दूंगा, तुझे तो मैं मकाम महमूद पर पहुंचाऊंगा। हमारे नबी ने पूछा अल्लाह ये मकाम महमूद क्या? अल्लाह ने फरमाया मेरा अर्श होगा, 7 आसमान होंगे, 8 जन्नतें होगी, सिदरतुल मुंतहा होगा, मेरा अर्श होगा, मेरी कुर्सी होगी, उसी के सामने तेरा मकाम महमूद होगा। तू मुझे देखता रहेगा, मैं तुझे देखता रहूंगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। मोहम्मद का दामन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी नेमतें हो गई? पहली नेमत अल्लाह ने मासूम होने का फैसला किया, नंबर 2 अल्लाह ने मकाम महमूद का फैसला किया, तीसरी नेमत मेरे दोस्तों दिल को हिला देने वाली हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुज़ैफा आशूरे की रात अल्लाह ने पहली नेमत मुझको मासूम होने की दी, दूसरी नेमत मकाम महमूद की दी, और तीसरी नेमत अल्लाह ने मुझे कहा, नबी फरमाते अल्लाह ने मुझे कहा मैं कयामत में जो चाहूंगा वो करूंगा, लेकिन मेरे महबूब तुझको रुसवा नहीं करूंगा। यौम ला युख़ज़िल्लाहु नबी, अल्लाह फरमाते कयामत में जो चाहूं वो करूं, लेकिन मेरे महबूब तुझको रुसवा नहीं करूंगा। मेरे दोस्तों नबी मासूम बने कौन से महीने में? मुहर्रम। नबी को मकाम महमूद का फैसला मिला कौन से महीने में? नबी को रुसवा नहीं करेंगे कयामत में कौन से महीने में? जितने वाक़ये हुए, खुशी बता रही या गम? खुशी बता रही ना, जोर से बोलो ना, खुशी बता रही ना। मुझे तो अफसोस होता है जो लोग कहते हैं गम का महीना है, काला कपड़ा भी पहनते, काला कपड़ा पहनेंगे तो कहेंगे गम का महीना, हम मातम करेंगे, हाय हुसैन मैं नहीं था, तू होता तो और बिगाड़ देता भाई। काला कपड़ा पहनेंगे, गम गम मातम मातम। अरे मेरे दोस्तों जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता। सही मैं कहता हूं, अल्लाह की कसम आप भी फैसला करो, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसलिए कि मातम तो मुर्दों पर किया जाता है। अरे मातम मुर्दों पर किया जाता है, ताजिया मुर्दों पर निकाला जाता है। जिन लोगों का यह अकीदा है कि हुसैन मुर्दा है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करते। हमारा अकीदा है हुसैन जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेंगे, और जिंदों पर मातम नहीं हुआ करता। मेरे करबला के मैदान में हजरत हुसैन गए, और हजरत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है, और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते। अरे हाथ ऊपर करो ना, मुहर्रम 10वीं मुहर्रम में हाथ ऊपर करके बोलो, साथ में बोलो ना, हम हजरत हुसैन से मोहब्बत करते थे। बोलो करते करते, और जब तक जान में जान रहेगी हम हुसैन से मोहब्बत करते। एक आवाज से कहो हुसैन का दामन। यहाँ हजरत हुसैन थे जिनको अपने बच्चे से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन वो वक्त आता है, जुमा से पहले की बात कर रहा हूँ, जुमा के बाद की बात फिर कर रहा हूँ। जुमा से पहले हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान किया, और मेरे बड़े बेटे अली अकबर अब जाओ मैदान में जाओ। मेरे प्यारों, जिस अब्बा को मालूम हो कि मेरा बेटा जाएगा और वापस मैं नहीं आएगा, मालूम है, क्योंकि जो गए वो वापस नहीं आए, और अली अकबर भी वापस नहीं आएंगे, लेकिन आपको मालूम है जब हजरत अली अकबर यानी हजरत हुसैन के बेटे, कितना हम रोए हमको समझ में नहीं आता, लेकिन वो जब अपने घोड़े पर बैठे तो हजरत हुसैन ने फरमाया आजा बेटा मैं तेरी पेशानी चूम लूँ, और बेटा हिम्मत से जाना, अब नाना जान के हौज़े कौसर पर तेरी और मेरी मुलाकात हो जाएगी। मेरे दोस्तों वो बड़े बेटे गए और शहीद हो गए। बोलो शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और जब वो बड़े बेटे के जनाजे को लाया गया, उनके बदन मुबारक के टुकड़े लाए गए, अभी तो हजरत हुसैन अपने आप को कंट्रोल करते कि पीछे से कहीं रोने की आवाज़ आई। अरे कौन रो रहा, कौन रो रहा? खैमे में गए। बास तारीख में लिखा है कि हजरत हुसैन के छोटे बेटे अली असगर, या तो उनकी दूध पीने वाली उम्र थी या 2 साल की उम्र थी, मगर पानी नहीं मिला था, तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खैमे में गए, अपने बेटे को ऐसे गोद में उठाया और गोद में उठा के आगे दौड़ते गए, दौड़ते गए, दौड़ते गए, दौड़ते गए, दुश्मनों के करीब पहुंच गए, और जाकर कहा सुनो सुनो, तुमको मुझसे दुश्मनी है ना, आप लोग मुझे पानी नहीं दोगे ना, आप लोगों का मामला मेरे साथ में ना, ये 2 साल का बच्चा या दूध पीता बच्चा, इसका आपसे क्या मतलब है? अभी तो आप कह रहे थे सामने से एक तीर आता है, आकर बच्चे के दिमाग पर लगता है, वो बच्चा भी अल्लाह को प्यारा हो जाता है।
میرے پیاروں آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچو, وہ 2 جنازے رکھے ہوئے 2 بچوں کے, اور حضرت حسین وہ دونوں جنازوں کے پاس بیٹھ کر کہتے ہیں اے میرے بچوں یہ مت کہنا کہ تمہارا ابا تم سے محبت نہیں کرتے تھے, میں تم سے بہت پیار کرتا تھا, تمہارا ہنسنا, تمہارا رونا, تمہارا بولنا سب مجھے یاد ہے, لیکن حضرت حسین کی زبان مبارک سے نکلا بچے میں کروں تو کیا کروں, سب گوارا ہوتا ہے, مگر میرے نانا جان کی شریعت کو توڑا جاتا یہ مجھے گوارا. اب وقت ہوا جمعہ, کون سا وقت آیا, لیکن جمعہ تو ہونے والی نہیں. جمعہ ہونے کے لیے شہر ہونا ضروری ہے, اور کربلا تو اس وقت شہر بھی نہیں تھا, گاؤں بھی نہیں تھا, ایک میدان تھا, تو کون سی نماز ہوگی. آپ نے اعلان فرمایا ظہر کی نماز کی تیاری کرو, اور مسافر تھے تو کتنی رکعت پڑھنا ہے, 2 رکعت پڑھنا ہے. آپ نے اعلان کیا, مجمع تیار ہو گیا, آپ نے ایسے وقت میں ظہر کی نماز پڑھائی, اور ظہر کی نماز پڑھانے کے بعد اتنا روئے, کس کے سامنے, کیونکہ اللہ کہتا ہے خود بھی پریشان حال ہوگا تو کس کے سامنے روئے گا, اللہ کے سامنے. بھائی ہے نا, ہم بھی تو پریشان ہو تو کس کے سامنے روئے. اب حضرت حسین کا رونا بھی تو بڑا عجیب رونا ہوگا, جس کو قرآن کریم نے جو منظر کھینچا ویسے منظر پر فٹ ہو گئے. امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زاروں قطار اللہ کے سامنے روئے. جب دعا مکمل ہوئی تو حضرت حسین نے کیا فرمایا, سننا برابر, کہا وہ خیمے میں جاؤ, وہاں ایک کپڑا ہے, بہت لمبا چادر ہے, لمبی چادر ہے, وہ لے کر آؤ. جب وہ چادر آئی تو حضرت حسین نے وہ چادر کو ایسے اپنے ہاتھ میں رکھا, کتنی مرتبہ چوما, اور اس کے بعد اپنے بدن مبارک سے لگایا, اور کہا تم کو معلوم ہے یہ میری ماں فاطمہ نے کسی زمانے میں بنایا تھا, یہ چادر میری نہیں ہے. بولو کس کی ہے, میری ماں. کون ماں, فاطمہ. پھر اس کے بعد میں آپ نے کہا وہ جو خیمہ ہے وہاں سے تلوار لے لو, تو کسی نے کہا نہیں نہیں آپ اچھی تلوار لے کر جائے, ابھی آپ میدان میں جا رہے ہیں, اچھی تلوار لے کر جائے, وہ تلوار کی انی ٹوٹی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا وہی تلوار لاؤ, مجھے اس وقت تلوار سے مطلب نہیں ہے, وہ تلوار میرے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار ہے. پھر آپ اندر گئے, سب نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں, کہا خاموش رہو. آپ اندر گئے, ایک کالا امامہ, یہ تو ہمارا بہت چھوٹا امامہ, ایک بڑا کالا امامہ لے کر آئے, اور آ کر معلوم ہے کتنی مرتبہ اس کو چوما, اپنے گالوں سے لگایا, اور کہا تمہیں نہیں معلوم یہ میرے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ. ارے میرے پیاروں, کپڑے پر جو بدن پر کپڑا مبارک ہے وہ ماں حضرت فاطمہ الزہرا کا ہے, ہاتھ میں تلوار ہے وہ شیر خدا حضرت علی کی ہے. امامہ نانا جان محمد رسول اللہ. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد اپنی کتاب میں لکھتے ہیں حضرت حسین میدان میں گئے اکیلے, 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا ہے. 1 لاکھ اور یہ 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا, سر سے لے کر یہ ہونٹ تک, ہونٹ سے لے کے سینے تک, سینے سے لے کر ناک تک. کہا جاتا ہے کہ 72-73 تلوار اور خنجر کے زخم لگے ہوئے. اور پھر کیا ہوا, اب سننا وقت, آپ نے تلوار ایسے زمین پہ, اب تک مقابلہ کر رہے تھے 3-3.5 گھنٹے, پورے خون میں لت پت ہو گئے. آپ نے تلوار ایسے زمین پہ رکھی. تلوار زمین پر رکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم ہار گئے, تو سامنے اعلان ہو گیا کہ حسین ہار گئے, حسین ہار گئے. تلوار زمین پہ رکھی, آپ کھڑے ہو گئے, آپ نے کہا نہیں نہیں, یہ مت کہنا کہ نبی کے نواسہ ہار گئے, میں نے تلوار اس لیے زمین پر نہیں رکھی, مقابلہ ہوگا. میں نے تلوار اس لیے زمین پر رکھی قد حان وقت صلاۃ العصر, عصر کا وقت ہو گیا ہے. بولو کون سی نماز کا وقت ہو گیا ہے. آپ کو معلوم ہے کتابوں میں لکھا ہے, جب آپ نے کہا نا کہ عصر کا وقت ہو گیا تو اندر سے آواز آئی, کیونکہ حضرت حسین نے فرمایا عصر کا وقت ہو گیا, میں پڑھوں گا, آپ بھی کلمہ پڑھو. اور حضرت حسین کی زبان مبارک سے بالغ ہونے کے بعد سے کبھی میری نماز قضا نہیں ہوئی ہے, میں نماز پڑھوں گا, آپ لوگ بھی نماز پڑھیں. سامنے سے آواز آئی, پڑھ لو, ہم کو ضرورت نہیں ہے. کیا آواز آئی, پڑھ لو ہم کو. یہ آواز تو احمد آباد میں بھی آتی. پھر حضرت حسین کی ٹیم میں کیسے ہو گئے, یہاں کتنے بیٹھے ہوں گے نالائق, غدار, نمک حرام, دھوکے باز, جو کہتے ہوں گے کہ ہم حسین میں ہیں اور آج فجر کی نماز نہیں پڑھے ہوں گے. آج تو یہ حضرت حسین کو دھوکہ نہیں دے رہے ہم لوگ, کیونکہ حضرت حسین نے تو تلوار رکھ دی. اور کیا کہا, اور آپ کو معلوم ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا, مجھے پانی دے دو نا. ارے مجھے پانی, کہا کیوں پانی, کہا پانی مجھے پینا نہیں ہے, آپ لوگوں نے پینے سے منع کیا نا, جان جائے گی اللہ کے راستے میں, لیکن کم سے کم اتنا پانی تو دے دو, میں میرے کپڑے سے خون کو صاف کر لو, میرے بدن کو صاف کر لو, میں وضو کر لوں. تو سامنے سے آواز آتی پانی بھی نہیں ملے گا. تو حضرت حسین آسمان کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہتے مت دو پانی مت دو, میرا اللہ کہتا ہے مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لو. میں ہے نا, قرآن میں ہے نا, یہ قرآن میں پانی نہیں ملے تو کیا کرنے کا, نہیں بولو نا کیا کرنے کا. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا
طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر. حضرت حسین میدان کربلا کی, اور تیمم میں بہت آسان ہے, نیت کر لی تیمم کی. نمبر 2, یوں ہاتھ رکھا, یوں چہرے پر پھیر دیا, پھر یوں ہاتھ رکھا اور یوں ہاتھ پر یوں ہو گیا. اللہ اکبر. بولو کون سی نماز شروع ہوگی؟ کیونکہ اب مجبور ہے, خون بھلے ہے لیکن نماز تو پڑھنا ہے. آپ نے نماز شروع کر دی, اللہ اکبر, پھر رکوع میں گئے, اللہ اکبر, پھر قوم میں آئے, سمیع اللہ لمن حمدہ, پھر پہلے سجدے میں گئے, اللہ اکبر. جہاں پہلے سجدے میں گئے وہ دشمنوں نے, میرے پیاروں میں قسم کھا کر کہتا ہوں, احمد آباد کی مسجد میں, فیضان کی مسجد میں, میرے لیے کہنا آسان ہے لیکن جس پر گزرتی ہے, کیونکہ وہاں سے دشمنوں میں ایک فیصلہ ہوا کہ حملہ کر دو. ایک دشمن 2 تلوار لے کر, کتنی تلوار لے کر؟ 2. حضرت حسین تو سجدے میں, سبحان ربی الاعلیٰ, سبحان ربی الاعلیٰ, سبحان ربی الاعلیٰ. ایک دشمن آتا 2 تلوار لے کر سیدھے ایسے آپ کے کندھے مبارک پر اتنا زور کا حملہ کرتا, آپ کے دونوں کندھے مبارک الگ ہو جاتے ہیں اور آپ ایسے زمین پر پلٹ جاتے. جیسے آپ زمین پر ایسے سیدھے ہوتے ہیں, ایک دوسرا دشمن معلوم نہیں کیسا لوہا لے کر آتا, اور وہ لوہا کتنی مرتبہ آپ کے سینے پر مارتا, کتنی مرتبہ آپ کے سینے پر مارتا. پھر تیسرا دشمن شیمر نام کا آتا, جو آپ کے پورے چہرے کو اور آپ کی گردن مبارک کو الگ کرتا, اور اپنے تلوار کی نوک کے اوپر آپ کے چہرے کو رکھتا, اور یوں تلوار کو اوپر اٹھاتا اور کہتا, دیکھو حسین کی گردن ہمارے پاس آ گئی, ہاں حسین قتل ہو گئے, ہم جیت گئے. ارے خیمے میں سے ایک جوان کی آواز آتی ہے, اے شیمر, اللہ کا دشمن, تم جیتے نہیں ہو, ہمارے حضرت حسین زندہ تھے, تب بھی چہرہ اوپر تھا, آج شہید ہو گئے پھر بھی چہرہ اوپر نظر آتا ہے. میرے پیاروں, اور بھی بہت لمبا واقعہ ہے, آگے کیا ہوا وقت نہیں ہے, صرف اتنا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, حضرت حسین نے جان دے دی, ہاں یا نہیں؟ بولو دی. کیا کہہ کر گئے؟ نبی کا نواسہ جان دے سکتا مگر نماز کو قضا. تو ہم کس کے ساتھ ہیں؟ حضرت حسین کے ساتھ. نہیں, ہم حضرت حسین. اچھا میرے کو یہ بتاؤ, حضرت حسین جنتی تھے کہ نہیں؟ ایک مرتبہ, ابھی آپ خطبے میں سنو گے, ایک مرتبہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب جنت میں جائیں گے, جوان بن کے جنت میں جائیں گے, اور جب سارے امتی جنت میں آ جائیں گے پھر جنت کے سردار آئیں گے, جوانوں کے سردار. تو صحابہ کرام نے پوچھا وہ کون ہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین رضی اللہ تعالی عنہما, او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی فرماتے جب سارے لوگ جنت میں جائیں گے, جنت کا دروازہ کھلے گا اور جنت کے جوانوں کے سردار حضرت حسن اور حضرت, مطلب ان کو تو جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا تھا. بولو نا, مل گیا تھا. اور کوئی مجھے پوچھے کہ حضرت حسین کون ہے, میں جواب دیتا ہوں, اگر آپ کو حضرت حسین کے بارے میں معلوم کرنا ہو تو یاد رکھو, جن کے بدن مبارک میں گھسا دوڑتی تھی تو حضرت فاطمہ الزہرا کی, جن کے بدن میں لہو دوڑتا تھا تو شیر خدا حضرت علی کا. وہ جنت کے جوانوں کے سردار تھے, وہ جنت کے پھول تھے, وہ جنت کی خوشبو تھی. اور میرے پیاروں, کہہ دو کہ حضرت حسین کے سر پر پرورش کا ہاتھ تھا تو نانا جان محمد الرسول اللہ اتنی اچھی سرٹیفکیٹ والے کہتے ہیں جان دے دی مگر نماز کو. ہمارے پاس کوئی سرٹیفکیٹ جنت کا, تو پھر بے شرموں کی طرف فجر کیوں چھوڑتے ہو؟ نہیں کیوں؟ ایک نے مجھے ابھی کہا, ابھی میں وہاں تھا انڈور میں, مجھے کہا مولانا ہم تو حضرت حسین کو مانتے ہیں. میں نے کہا کم وقت چہرے پہ داڑھی نہیں اور حسین کو مانتے. پب جی پہ رہتا ہے, پب جی پہ موبائل میں زنا ہوتا ہے, موبائل میں چوری ہوتی ہے, موبائل میں جوا کھیلا جاتا ہے, موبائل میں گیم کھیلی جاتی ہے. ارے میرے دوستوں, مسواک کی جگہ موبائل کا استعمال ہوتا ہے, قرآن کو اٹھاتا نہیں ہے, موبائل کا استعمال ہوتا ہے, نماز پڑھتا نہیں ہے, موبائل کا استعمال ہوتا ہے. میرے پیاروں, ہمارے گھروں میں طلاق ہوتی ہے نا تو اس کی وجہ موبائل ہے. ہمارے گھر میں ماں کے چہرے پہ تماچا مارا جاتا ہے, اس کی وجہ موبائل ہے. ہمارے گھر سے باپ کو, بوڑھے باپ کو نکالا جاتا ہے, اس کی وجہ موبائل ہے. اور پھر کہتا ہم حضرت حسین کی جماعت میں. دھوکہ دیتے ہیں احمد آباد والے سب کو. چہرے پہ داڑھی نہیں, حسینی بن گئے, جیب میں مسواک نہیں, حسینی بن گئے, فجر کی نماز کے جنازے اٹھے اور حسینی بن گئے. آپ موبائل میں آدھی رات کو 2 بجے ننگی عورتوں کو دیکھنا, ناچنا, گانا, حسینی بن گئے. بتاؤ نا یہ کون سا. اور میں تو ایک بات کہتا ہوں قاری صاحب, چلو آج تک ہم نے بیوی کو دھوکہ دیا, بچے کو دھوکہ دیا, اب نبی کے نواسے رہ گئے تھے دھوکہ دینے کے لیے. کیا بگاڑا تھا انہوں نے ہمارا؟ کیا بگاڑا تھا انہوں نے ہمارا؟
आराम से कहता हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे, तो अल्लाह का बंदा दाढ़ी कहाँ है? अरे तू कहता मैं हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो फजर की नमाज कहाँ है? अरे हजरत हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो 24 घंटे में कुरान कितना पढ़ा? अरे हजरत हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे तो जबान पर माँ बहन की गालियां कैसे आई? पूरे करबला के मैदान में हजरत हुसैन ने गाली दी। अरे बोलो ना, गाली दी तो हमारी जबान पर कहा कदम कदम पे तेरी माँ तेरी बहन, ये क्या है? ये है क्या, मुझे बताओ। हाँ, ये मोबाइल पूरा दिन मोबाइल। अभी यहाँ जुमा की नमाज होगी ना, कितने ऐसे होंगे जो सुन्नत नफल नहीं पढ़ेंगे। यूं मस्जिद के बाहर निकला, यूं जेब में हाथ, क्यों क्या हुआ? करोड़ों का रोलिंग करता है क्या? और फिर क्या करेगा मालूम? यूं मोबाइल देखेगा, किसी का मैसेज आया, पंचायत करने का मौका मिल गया। और अगर नहीं आया होगा ना मैसेज, तो बैठे बैठे शुरू कर। क्या है मेरे प्यारो, जुमा का दिन है, एक तस्बीह बताता हूँ, पढ़ेंगे? मेरे बोलो ना, पढ़ेंगे? जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ने का सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, बस कितना आसान है जुमा की नमाज के बाद। क्योंकि ये टाइम अभी मिलेगा, फिर सीधे आइंदा हफ्ते, और आइंदा हफ्ते के बीच में कौन मर जाएगा मालूम नहीं, बल्कि अभी भी कौन जिएगा कौन मरेगा कुछ मालूम नहीं। लेकिन हर जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, हमारे नबी फरमाते 100 मरतबा पढ़ ले, अल्लाह तेरे 1000 गुनाह माफ करेगा और तेरे माँ बाप के 24,000 गुनाह माफ करेगा। पढ़ेंगे? बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मैं हज़रत उमर, मैं ज़रा थोड़ा वक्त ले रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा बड़े अमीरुल मोमिनीन, बोलो हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन, हज़रत उमर बैठे हैं और एक बहुत इमरजेंसी मीटिंग है, और जिसमें बहुत से मुल्क के एम्बेसडर लोग आए, बहुत से मुल्क के बड़े बड़े लोग आए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर तो 22 लाख मुरब्बा मील पे अकेले हुकूमत करते थे। अब हज़रत उमर का रौब और दबदबा, आप बैठे सामने सारे बड़े बड़े मुल्कों के लोग आए हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाए, हज़रत अब्दुल्ला को, कहा दरवाजे पर खड़े रहना, किसी को एंट्री, मीटिंग हो रही है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है और बड़े बड़े चांसलर लोग आए हैं, इसलिए कोई अंदर ना आए। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर बाहर खड़े हो गए, कोई भी आए नहीं, अमीरुल मोमिनीन से भी मुलाकात नहीं होगी, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन बहुत बड़ी मीटिंग में है, और ये मीटिंग सिर्फ दुनिया की नहीं है, अमीरुल मोमिनीन उनको कलमे की दावत भी दे रहे हैं, बोलो सुबहान अल्लाह। तो किसी बात इतने में हज़रत हुसैन आए। कौन आए? हज़रत हुसैन ने कहा कि मुझे अंदर जाना है, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर का काम है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर थोड़े घबराए, कहा मीटिंग हो रही है, मना किया है आने को, लेकिन फिर भी आपको जाना है तो जाओ, मैं आपको नहीं रोक सकता, लेकिन मीटिंग हो रही है, आपको जाना है तो जाओ। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कोई बात नहीं, अभी ज़ोहर की नमाज का वक्त होगा तो आपके अब्बा आएंगे, यानी अमीरुल मोमिनीन आएंगे, कोई इतना इंपॉर्टेंट काम नहीं है, ज़ोहर की नमाज में काम कर लेंगे भाई, चलो अभी सुबह हम जैसे कहे सुबह 10-11 बजे काम नहीं होता तो ज़ोहर की नमाज में काम कर लेंगे। ये कहकर हज़रत हुसैन बोलो चले गए, अंदर आए, यहाँ मीटिंग ख़त्म हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाया, कोई आए थे? कहा फला आए थे, उनको भेज दिया। फिर कहा हुसैन भी आए थे, कहा हज़रत हुसैन आए थे, पूरे पसीने में हज़रत उमर, हज़रत हुसैन आए थे, क्या किया? कहा गए, कहा भेज दिया। नहीं, मैंने उनको कहा था कि अगर आपको जाना है तो जाओ, लेकिन उन्होंने कहा कोई ज़रूरी काम नहीं है, और वो चले गए। और उन्होंने ये कहा है कि ज़ोहर में आके आपकी मुलाकात करेंगे। कहा हुसैन मेरी मुलाकात करेंगे। हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन कहते हुसैन नबी के नवाज से मेरी मुलाकात करेंगे। कहा बेटे आइंदा से ये बात मत कहना, चलो मेरे साथ में। कहाँ जा रहे हैं मालूम? हज़रत हुसैन के घर पर जा रहे, चले जा। जैसे हज़रत हुसैन के घर पे गए, दरवाज़ा खटखटाया, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। हज़रत हुसैन बाहर आए, ए मेरे प्यारो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ने अपना इमामा लिया और इनके पाँव पे रख दिया, अपना इमामा उतार दिया और इनके पाँव पर हज़रत हुसैन के पाँव। हज़रत हुसैन कहते हैं अमीरुल मोमिनीन आप उमर है, ये सारी मार्केट देख रही है, मेरा घर बाजार के दरमियान में है, सारा मजमा देख रहा है। हज़रत उमर ने कहा जिसको देखना हो देखे, लेकिन हक है कि उमर के सर पर जो इमामा है ना, उसकी वो शान नहीं है जो हज़रत हुसैन के कदम मुबारक की शान में है। और फिर जो काम था वो काम खैर हो गया। जब बाहर निकले ना तो इनके बेटे तो साथ नहीं थे, कौन? हज़रत अब्दुल्ला। तो अब्दुल्ला कहने लगे आप हज़रत हुसैन का इतना एहतराम करते हो, इतना रिस्पेक्ट करते हो कि आप झुक गए, आपने अपना इमामा उनके पाँव पर रख दिया और जो उन्होंने मांगा वो आपने दे दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंखों में आंसू थे। कहा बेटा अब ये सब गलती मत करना। कहा तेरे नाना मोहम्मद नहीं है, उनके नाना मोहम्मद है। बोलते जाओ सल्लल्लाहु। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो जुमले फरमाए, इतने प्यारे जुमले फरमाए कि तुम हज़रत हुसैन के बारे में सवाल करते हो, अरे हुसैन के नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह है, तेरे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं, उनकी नानी हज़रत खदीजतुल कुबरा है। तेरी
तेरी नानी खदीजतुल कुबरा नहीं, उनकी माँ फातिमा है, तेरी माँ फातिमा नहीं, उनकी खाला रुकैया, कुलसुम और ज़ैनब है, तेरी खाला बनाते नबी नहीं है। फिर हज़रत उमर ने कहा है बेटे याद रखना वो शहजादा है और हम गुलामज़ादे हैं, वो शहजादा है और हम। तो हज़रत उमर के कदम भी हज़रत हुसैन के सामने लड़खड़ा जाते थे और कहते थे कि हुसैन का मकाम बहुत ऊंचा है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, करबला के मैदान में हज़रत हुसैन गए? आवाज़ नहीं आ रही आपकी, पूरा मजमा बोलेगा। गए, शहीद हुए, आज भी जिंदा है। अरे बोलो, हमारा यकीन है, बोलो हज़रत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है, सुबह होती है, शाम होती है, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। हज़रत हुसैन बाद में शहीद हुए, लेकिन कुरान ने तो पहले कह दिया। पढ़ो मेरे साथ में, पढ़ो, जितने हाफिज होंगे सब पढ़ेंगे। अल्लाह ने फरमाया वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते आ जाते थे और कहते थे कि हुसैन का मकाम बहुत ऊंचा है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, करबला के मैदान में हज़रत हुसैन गए? आवाज़ नहीं आ रही आपकी, पूरा मजमा बोलेगा। गए, शहीद हुए, आज भी जिंदा है। अरे बोलो, हमारा यकीन है, बोलो हज़रत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है, सुबह होती है, शाम होती है, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। हज़रत हुसैन बाद में शहीद हुए, लेकिन कुरान ने तो पहले कह दिया। पढ़ो मेरे साथ में, पढ़ो, जितने हाफिज होंगे सब पढ़ेंगे। अल्लाह ने फरमाया वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते। तो ये था कारी अहमद अली साहब का बहुत ही बेहतरीन बयान था। उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात को ये बयान बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अल्लाह ताला मुझे भी और आप लोगों को भी कारी अहमद अली के इस बयान के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और दुनिया के अंदर रह करके अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।